मैं इंशाल्लाह अपने हलके से ही इलेक्शन लड़ूँगी, क्योंकि मेरा वहाँ पर एक बैकग्राउंड भी है और मेरी कोशिश यही होगी कि मैं अपने हलके से ज़ाहिर है इतना बड़ा फ़ैसला लिया है सियासत में आना, कोई हमारे वहाँ पर आम बात नहीं समझी जाती। बिल्कुल। तो कुछ न कुछ ऐसा सोचा है, इंशाल्लाह आप लोगों का साथ होगा। मेरी इब्तिदाई तालीम जो है वो एपीएस आर्मी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज स्कर्दू से है और उसके बाद मैं पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज से मैंने पार्टी से मुंसलिक हूँ और इस वक्त जो है वो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी शोबा ख़वातीन वुमेन विंग गिलगित बल्तिस्तान। हमारे माशरे में किसी भी फील्ड में ख़वातीन का जाना इंतहाई मुश्किल है, लेकिन मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगी कि मेरे लिए मुश्किल था। मेरे साथ पीछे मेरे हस्बैंड खड़े थे, मेरे वालिद बिल्कुल। जब हयात थे तो उन्होंने मुझे काफ़ी काम हुआ। अगर मैं भुट्टो से शुरू करूँ तो भुट्टो ने जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तवज्जुद से जो है वो गिलगित बल्तिस्तान में साफ की बात की जाए तो मैं तो ज़ाहिर है मुतमईन नहीं हूँ, क्योंकि उनका ज़्यादातर वक्त यहाँ वफाक में गुजरता है। उनकी हौसला अफजाई करें और अगर उनको उनसे कहीं पर कोई गलती सरजद होती है तो बजाय करें उनकी हिम्मत और उनका बाजू बने, ताकि उनके तवज्जुद से उनकी जो आने वाली नस्लें हैं वो तरक्की की राह पर जाएं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं GB ट्रू न्यूज़ HD। नाजरीन, आज मेरे साथ इस वक्त एक सियासी शख्सियत मौजूद हैं। आइए हम इनसे गुफ्तगू करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले हमें वक्त देने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका भी शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। आप मुझे ये बताएं, खदीजा अकबर ख़ान कौन है और कहाँ से बिलोंग करती है? आप ज़रा हमारे नाजरीन को बता दीजिएगा। खदीजा अकबर ख़ान गिलगित बल्तिस्तान का जो इलाका है स्कर्दू, वहाँ से मेरा ताल्लुक़ है और बेसिकली मैं स्कर्दू के जो नवाही इलाका है रोंदू, वहाँ से मैं ताल्लुक़ रखती हूँ। मेरी पैदाइश स्कर्दू में हुई। मैं रोंदू बगरदो थंग से बिलोंग करती हूँ। तो लेकिन पैदाइश जो है वो मेरी स्कर्दू में हुई। मेरी तमाम जो इब्तिदाई तालीम थी वो स्कर्दू में ही मैंने हासिल की। बचपन मेरा सारा स्कर्दू में ही गुजरा है और मैट्रिक के बाद जो है वो फिर मैं शहरों की तरफ मुंतकिल हो गई, क्योंकि मेरी शादी हो गई थी। तो हस्बैंड चूँकि कराची रहते थे, पहले कराची चले गए और उसके बाद जो है वो इस्लामाबाद, फिर हम तबादला यहाँ हुआ तो फिर यहाँ पर आ गए। अच्छा, मुस्तक़बिल में आप इलेक्शन में हिस्सा लेने का आपका प्लानिंग है? ज़ाहिर है इतना बड़ा फ़ैसला लिया है सियासत में आना, कोई हमारे वहाँ पर आम बात नहीं समझी जाती। बिल्कुल। तो कुछ न कुछ ऐसा सोचा है, इंशाल्लाह आप लोगों का साथ होगा तो ज़रूर करेंगे। बिल्कुल, बिल्कुल, हमारे बिल्कुल तमाम ताउन आपके साथ ही होंगे। कोई आप हमारे लिए बाइस फ़ख्र है, हमारे इलाके से आप बिलॉन्ग करती हैं, तो इंशाल्लाह हमारे फुल सपोर्ट आपके साथ होंगे। और बाकी आप यहाँ हमारे रोंदू से इलेक्शन लड़ेंगे या किसी और जगह से? मैं इंशाल्लाह अपने हलके से ही इलेक्शन लड़ूँगी, क्योंकि मेरा वहाँ पर एक बैकग्राउंड भी है और मेरी कोशिश यही होगी कि मैं अपने हलके से ही इलेक्शन लड़ूँ। बाकी मेरी पार्टी जो फ़ैसला करती है वो सर आँखों पर। तो मैं फिर बचपन की बात करूँ तो हर इंसान की तरह मेरा भी बचपन किताबों में गुज़रा और स्कूल के ज़माने से ही डिफरेंट डिबेट्स और एक अच्छी स्टूडेंट थी। आपने इब्तिदाई तालीम कहाँ से हासिल की? मेरी इब्तिदाई तालीम जो है वो एपीएस आर्मी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज स्कर्दू से है और उसके बाद मैं पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज से मैंने फ़र्स्ट ईयर किया ही था कि सॉरी फर्स्ट ईयर में थी कि मेरी शादी हो गई और फिर मैं कराची मुंतकिल हो गई। मैंने एफएससी मैंने कराची से किया है और फिर ग्रेजुएशन के लिए मैं वापस बल्तिस्तान आई। फिर वहाँ डिग्री कॉलेज से मैंने ग्रेजुएशन किया और उसके बाद मैं वापस यहाँ, हस्बैंड चूँकि मेरे पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ से मुंसलिक है तो उनकी पोस्टिंग यहाँ इस्लामाबाद में हुई। तो मैं फिर उनके साथ यहाँ पर इस्लामाबाद आई और यहाँ से जो है वो मैंने वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी से अपना मास्टर्स और उसके बाद फिर मैंने अपना एमफिल मुकम्मल। अच्छा, आपने अपनी सियासी करियर का आगाज़ कब किया? सियासी करियर का आगाज़ तकरीबन आज से 8-9 साल पहले। आप शायद आप मेरे ख़्याल में आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखती है, तो आपने पीपल्स पार्टी की कौन-सी शख्सियत से आप मुतासिर होकर आपने पीपल्स पार्टी को आपने जॉइन किया? जी वशी भाई, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुंसलिक हूँ और इस वक्त जो है वो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी शोबा ख़वातीन वुमेन विंग गिलगित बल्तिस्तान के ओहदे पर फाइज़ हूँ। देखा जाए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बल्कि मैं कहती हूँ कि जितनी भी ख़वातीन सियासत में आती हैं जी, जी। उनके लिए सबसे बड़ा या सबसे बड़ी जो रोल मॉडल हैं वो मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा हैं और मेरे लिए भी यकीनन वही थी, क्योंकि बचपन से ही वालिद साहब जो है वो बेनज़ीर के कारनामे, बेनज़ीर की सियासी जद्दोजहद के बारे में जो है वो घर पे गुफ्तगू करते रहते थे। तो वो एक बचपन का एक माहौल था जिनसे मैं अपने जो वालिद हैं
ان کے ذریعے جو ہے وہ بے نظیر سے انسپائر ہوئی، پھر ان کے بارے میں پڑھا، ٹیلی ویژن پہ دیکھا. اس وقت سوشل میڈیا کا اتنا دور تو تھا نہیں، لیکن ٹیلی ویژن پہ جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ بے نظیر کے بارے میں مختلف چیزیں جو ہے وہ دیکھا کرتی تھی. اور اگر بات کی جائے گلگت بلتستان میں کس سے انسپائر ہوئی، تو میں کہتی ہوں کہ سعدیہ دانش ہمارے لیے خوبصورت چہرہ ہیں سیاسی خواتین کے لیے، کہ وہ سب سے پہلے سیاست میں آئیں اور اس کے بعد جو ہے وہ آہستہ آہستہ ہمارے لیے جو بھی ہے راہ ہموار ہوئی. بے شک. اچھا، ہمارے معاشرے میں خواتین کو سیاست میں حصہ لینے کے لیے بہت سے مسائل اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور آپ کے لیے کوئی دشواری کا پیش تو نہیں آئی؟ بشیر بھائی، اس طرح سے ہے کہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ سیاست میں آنا، بلکہ میں کہتی ہوں کہ ہمارے معاشرے میں کسی بھی فیلڈ میں خواتین کا جانا انتہائی مشکل ہے. لیکن میں یہ بالکل نہیں کہوں گی کہ میرے لیے مشکل تھا یا ہے، کیونکہ میرے ساتھ پیچھے میرے ہسبینڈ کھڑے تھے، میرے والد جب حیات تھے تو انہوں نے مجھے کافی سپورٹ کیا. میرے برادران جو میرے بھائی وغیرہ ہیں انہوں نے مجھے کافی سپورٹ کیا، لیکن اس کے باوجود مجھے معاشرتی لحاظ سے کافی جو ہے وہ ڈیفیکلٹیز کا سامنا کرنا پڑا ہے. بہت سارے جو ہے وہ باتوں کو ہم فیس کرتے ہیں، لیکن الحمدللہ ایک سلسلہ چل رہا ہے اور اس کو چلا رہا ہے. گلگت بلتستان کے سیاست میں خواتین کا کیا کردار ہے؟ فی الحال فی الوقت میں بات کروں تو کوئی اتنا اہم اور خاص کردار نظر نہیں آ رہا، لیکن انشاءاللہ مستقبل کے لیے پر امید ہیں، کیونکہ ہم نے ایک راستہ بنایا ہے. ہم سے پہلے ایک دو خواتین آئی تھیں، انہوں نے ہمارے لیے راستہ بنایا، اور ہم آنے والوں کے لیے پلیٹ فارم یہاں پر مہیا کر رہے ہیں. تو فی الحال جو ہے وہ پس پردہ ہی ہیں، لیکن آہستہ آہستہ یہ کرن اب پھوٹے گی انشاءاللہ. اچھا، اس کی مین وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ایک تو ہمارے وہاں میل ڈومیننٹ معاشرہ ہے، پھر مذہب کا بھی انفلوئنس ہوتا ہے وہاں پر، پھر یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جو ریت رواج ہیں وہ بھی آڑے آ جاتے ہیں، جس کی بنا پر جو ہے ہم اگر بالفرض اگر کوئی خاتون سیاست یا کسی اور شعبے میں جاتی بھی ہے تو اس کو اتنی پذیرائی حاصل نہیں ہوتی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ اگر آپ کو آپ کی حوصلہ افزائی کر بھی رہے ہیں تو اس کے پیچھے پھر بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو آپ کی پیٹھ پیچھے باتیں بھی کر رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر عورت جو ہے وہ ذہنی تناؤ کا شکار ہو جاتی ہے، اور اس طرح سے وہ پھر وہ اس طرح اپنے کام کو جو ہے وہ بہتر طور پر انجام نہیں دے پاتی، شاید ہی ہے. اچھا، آپ مجھے یہ بتائیں، پاکستان پیپلز پارٹی نے اب تک گلگت بلتستان کے لیے کیا کیا کام کیے ہیں ان کے دور حکومت میں؟ ان کی دور حکومت میں بہت سارے کام ہوئے. اگر میں بھٹو سے شروع کروں تو بھٹو نے جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے توسط سے جو ہے وہ گلگت بلتستان میں سبسڈی دی، اور اس کے علاوہ دیکھا جائے تو گلگت بلتستان آج جو نام ملا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہی ایک اہم کارنامہ ہے. اور اس کے علاوہ خواتین کے مسائل کے لحاظ سے، خواتین کے لیے روزگار کے لحاظ سے پاکستان پیپلز پارٹی نے بہت سارے مواقع فراہم کیے ہیں. پچھلے دور کی نسبت جو ہے وہ راجہ ناصر علی خان نے بہت اچھے کام کیے ہیں، اور بالخصوص انہوں نے جو ڈگری کالج کا قیام خواتین کے لیے کیا، اس پہ مجھے بے انتہائی خوشی ملی، کیونکہ پہلے وہ رہنما تھے جنہوں نے جو ہے وہ خواتین کے بارے میں سوچا، اور کسی بھی معاشرے میں ترقی کا ضامن خواتین ہے، اور اس دوران اگر کوئی ہمارا لیڈر اس طرح سے سوچتا ہے خواتین کے لیے تو مجھے پھر میں اس کو نہیں جھٹلا سکتی، اس لیے میں معترف ہوں ان کی. اچھا، آخری سوال، ہمارے گلگت بلتستان کے جو خواتین ہیں جو سیاست میں جو قدم رکھنا چاہتی ہے، لیکن ان کا فیملی ایشوز یا ان کی جو پیرنٹس ان کو اجازت نہیں دیتے، ان کے پیرنٹس اور ان کے لیے آپ کیا میسج دیں گے؟ اپنی بیٹیوں کو سپورٹ کریں، ان کی حوصلہ افزائی کریں، اور اگر ان سے کہیں پر کوئی غلطی سرزد ہوتی ہے تو بجائے ان کی کہ ان کا حوصلہ پست کریں، ان کی ہمت اور ان کا بازو بنے، تاکہ ان کے توسط سے ان کی جو آنے والی نسلیں ہیں وہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکیں. بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا ونس اگین، اور ہمارے ناظرین کے لیے آپ کیا میسج دیں گے؟ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور مسکراتے رہیں. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ جی بی ٹرو نیوز HD چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں.